खबरदार, होशियार। जनूबी पंजाब में 19 अगस्त तक शदीद बारिशों और सैलाब का अलर्ट जारी। डेरा गाजी खान के पहाड़ी नदी नालों में तुगयानी का खदशा। दरिया सिंध, जेहलम, सतलुज और चनाब में सैलाब का इम्कान। पीडीएमए की शहरियों को एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने की हिदायत। बहावलनगर के मकाम पर दरिया सतलुज में तोगयानी। चकभटियां, बोंगा सोलंगवाला, भीनी जाननवाला, बोंगा रानोका के आरसी बंद टूट गए। सैकड़ों एकड़ अरासी पर काश फसले दरियाबुर्द, लोग महफूज मकामात पर मुंतकिल। रेस्क्यू ने इमदादी कैंप कायम कर दिए। 36 घंटे में 50,000 की उससे करेला घुसने का इम्कान। मैक्लोडगंज में दरिया सतलुज बिफर गया। नवाही गांव लाला अमर सिंह के करीब हिफाजती बंद टूट गया। हजारों एकड़ पर काश, तिल और धान की फसलें और चारा तबाह। किसान शदीद मुश्किलात से दोचार। हुकूमत से रिलीफ पैकेज देने का मुतालबा। दरिया सिंध में पानी की सतह मुसलसल बुलंद होने लगी। कोट अद्दू में तौसा बैराज पर 43,000 क्यूसेक पानी में इजाफा। आमद 4,20,000, इखराज 4,16,000 क्यूसेक रिकॉर्ड। टीपी लिंक और मुजफ्फरगढ़ कैनाल को पानी की फराहमी बंद। डीजो खान कैनाल और खिची कैनाल को फराहमी जारी। उधर खैरपुर सादात में 4,35,000 क्यूसेक का रैला। नशेब इलाके से पानी घरों में दाखिल। इंतजामिया की जानिब से इलाका खाली करने का हुक्म। चश्मा के मकाम पर दरिया सिंध में सैलाबी सूरत-ए-हाल। पानी की आमद 4,51,338 क्यूसिक और लेवल 642 फीट रिकॉर्ड। कच्चा के इलाकों में फ्लड वार्निंग जारी। मसाजिद में एलानात। चश्मा बैराज में पानी बढ़ने का इम्कान। दूसरी जानिब इंतजामिया भी अलर्ट। 12 मकामात पर फ्लड रिलीफ कैंप्स फाल। रेस्क्यू टीमें अलर्ट। 34 महसूर अफराद महफूज मकाम पर मुंतकिल। दरिया सिंध ने खतरे की घंटी बजा दी। भखर में 4 लाख क्यूसेक करेला, हाई अलर्ट जारी। नशेब इलाकों से इनखला की हिदायत। दरियाई पत्तनों पर कश्तीरानी पर पाबंदी आयद। डिप्टी कमिश्नर का कहना है कि दफा 144 की खिलाफ वर्जी पर सख्त कार्रवाई होगी। अवाम की मुंतकिली के लिए मसाजिद में ऐलानात। सरंडा मोहम्मद पनाह में दरिया सिंध की तबाहकारियां। मोजा बेट परारा को शदीद खतरा। दर्जनों घर दरियाबुर्द। सैकड़ों एकड़ पर काश, कमाद और मूंगी की फसल ज़ेरियाब। मकीन खुले आसमान तले रहने पर मजबूर। ताहाल इमदादी टीमें और इंतजामिया मौके पर ना पहुंच सके। मुतासरीन का रिलीफ कैंप लगाने का मुतालबा। मुल्तान और बहावलपुर के बाद गैस्ट्रो के लोधरा में वार। 24 घंटे में 48 मरीज अस्पताल दाखिल। डॉक्टर्स का कहना है कि मरीजों को कैं, इसहाल और बुखार की शिकायत है। शहरी पानी ज्यादा इस्तेमाल करें। आजकल गर्मी भी है, हब्स भी है और खाने पीने बच्चे बड़े एहतियात नहीं कर रहे हैं, तो इस वजह से ज़्यादा गैस्ट्रो और पानी कमी के साथ आए हुए हैं, जिनको हमने यहीं एमरजेंसी में ट्रीट करके घर भेज दिया गया है। हम उसमें इनको यही कहेंगे कि सफाई का खास ख्याल रखें, ख़ास तौर पे बाहर की चीज़ें कम से कम इस्तेमाल करें और नमकोल का ज़्यादा इस्तेमाल करें, पानी ज़्यादा पिए। एक और ट्रेन हादसे का शिकार। लोधरा रेलवे स्टेशन के करीब आवाम एक्सप्रेस की 6 बोगियां पटरी से उतर गई। एक मुसाफिर जाँ बहक, 25 जख्मी। ट्रैक बहाल, ट्रेनें रवां दवां। वजीर रेलवे ने ट्रेन हादसे का नोटिस ले लिया। 7 रोज में रिपोर्ट पेश करने की हिदायत। मुसाफिर के जाँ बहक होने पर इजहार अफसोस। लोधरा ट्रेन हादसे की इब्तदाई रिपोर्ट रेलवे हेडक्वार्टर को मौसूल। हादसे की वजह ट्रेन ड्राइवर की गफलत करार। इब्तदाई इंक्वायरी के मुताबिक ट्रेन ने जहां रुकना था वहां से क्रॉस कर गई। ड्राइवर ट्रेन को कंट्रोल करने और बर वक्त रोकने में नाकाम रहा। मुल्तान में अवामी फलाह का मंसूबा इंतजामी नाअहली की भेंट चढ़ गया। नवा शहर चौक पर ट्रैफिक पुलिस का पहला कियोस्क मंसूबा इल्तिवा का शिकार। शहरियों को चालान, ट्रैफिक लाइसेंस और दीगर सहूलियात की फराहमी रुक गई। कियोस्क को दोबारा बहाल किया जाए, शहरियों के हुकाम से अपील।
خانیوال میں جھیل ویرانے کا منظر پیش کرنے لگی، نشہ کے عادی افراد کے ڈھیرے، قیمتی سامان بھی چوری، شہریوں نے تفریح کی غرض سے ادھر کا رخ کرنا چھوڑ دیا، جھیل نہیں بن سکتی تو میدان ہی بنا دیا جائے، شہریوں کی معصومانہ اپیل۔ اس کو ایک عوام کے لیے ایک پلے گراؤنڈ بنا دینا چاہیے تھا تاکہ نیو جنریشن جو ہے یہاں پہ پلے کرے، فٹ بال کھیلے، کرکٹ کھیلے۔ یہ جھیل بنائی تو گئی ہے لیکن اسے پایا تکمیل تک نہیں پہنچایا گیا، جس کی وجہ سے اب یہ بالکل گنجان پڑی ہے، اور اس سے اچھا تو یہاں پلے گراؤنڈ بنا دینا چاہیے تاکہ عوام آ کے یہاں کھیل سکے۔ احمد پور لمحہ میں تاریخی عمارت عدم توجہ کا شکار، اپنے دور میں شان و شوکت کی علامت سمجھا جانے والا قلعہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار، قلعہ کی خستہ حالت پر شہری مایوس، ارباب اختیار سے قومی ورثہ کی حفاظت یقینی بنانے کی اپیل۔ ملتان کو تجاوزات سے پاک کرنے کا خواب شرمندہ تعبیر نہ ہو سکا، پرانا شجاع آباد روڈ پر تجاوزات کی بھرمار، گزرنا دشوار، ریڑی بانوں نے سڑک کو ذاتی ملکیت سمجھ لیا، بارہا شکایات کے باوجود انتظامیہ تجاوزات کا خاتمہ ممکن بنانے میں ناکام، شہریوں نے روڈ کلیئر کرانے کی اپیل کر دی۔ دیر آئے درست آئے، سرگودا میں روہی کی خبر پر ایکشن، میونسپل کارپوریشن نے 5 روز بعد کھلا مینہول بند کر دیا، روہی نے گزشتہ روز خبر نشر کی تھی۔ لودھرا میں تجاوزات ہٹانے کے لیے ٹریفک پولیس سرگرم، پہلے روز 50 سے زائد چنچی رکشے تھانوں میں بند کر دیے، ڈی ایس پی ٹریفک محمد احمد کہتے ہیں چوراہوں میں ناجائز رکشہ سٹینڈز نہیں بننے دیں گے۔ مہنگا پیٹرول اور بجلی کی غیر مستحکم قیمتوں سے تاجر طبقہ شدید پریشان، موجودہ حالات میں انڈسٹری چلانا ناممکن لگنے لگا، سابق صدر چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹریز ملتان میاں راشد اقبال کہتے ہیں ایکسپورٹ بڑھانے پر توجہ دینی ہوگی۔ انڈسٹری بند اسی لیے ہو رہی ہے اور جو بیچاری چل رہی ہے وہ بھی انڈر کیپیسٹی چل رہی ہے، اور بیسک وجہ یہی ہے کہ بجلی اور گیس ہمارے ملک میں بہت زیادہ مہنگی ہے اور علاقے کے دوسرے ملکوں میں سستی ہے، تو ہم انٹرنیشنل مارکیٹوں میں کمپیٹ نہیں کر سک رہے ہیں۔ ڈیزل سستا ہونا خوش آئند ہے، پیٹرول بھی سستا ہونا چاہیے، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی پر تاجر خوش، مرکزی تنظیم تاجران کے رہنما ملک کیسر اقبال کا کہنا تھا کہ راؤ میں کوئی کمی نہیں ہوئی، ریلیف عوام تک پہنچایا جائے۔ صرافہ ایسوسی ایشن کی 19 اگست کی ہڑتال کی کال مسترد، سرگودا کے تاجروں نے دکانیں کھول لی، تاجر برادری کا کہنا ہے کہ کاروبار بند کرنے کے بجائے مسائل مذاکرات سے حل کریں۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی کی کارروائیاں، بہاڑی میں 17.5 من ملاوٹی دیسی گھی تلف، کبیر والا میں جوس پلانٹ پر چھاپا، 16,000 لیٹر مینگو پلپ تلف۔ بچوں کی موجیں ختم، نویں 10ویں او اور اے لیول کی کلاسز کل سے شروع، پہلی سے 8ویں جماعت تک کلاسز کا 1 ستمبر سے آغاز ہوگا، پہلے کلاسز بلانے پر 5 لاکھ روپے جرمانہ ہوگا، ایجوکیشن اتھارٹی کو سخت احکامات جاری ہیں۔ جامپور میں جامعہ فاروقیہ کریم المدارس میں دستار بندی تقریب، قرآن پاک حفظ کرنے والے طلبہ میں اسناد کی تقسیم، طلبہ نے معلم کو علمی خدمات پر موٹر سائیکل کا تحفہ دیا، علماء کرام اور شہریوں کی شرکت، ملک کی ترقی اور سلامتی کے لیے دعائیں۔ کمشنر ملتان نے شہر کی خوبصورتی بڑھانے کے لیے کمر کس لی، شہر اولیا کے اہم چوکوں پر تاریخی ماڈلز بنانے کا کام جاری، ہائی کورٹ چوک میں یادگار ماڈلز کا افتتاح، عامر کریم خان کہتے ہیں اہم بزنس کمیونٹی کی فنڈنگ سے تاریخی ماڈلز بنائے جا رہے ہیں۔ ملتان میں زمین.com کے زیر اہتمام پراپرٹی سیلز تقریب، شہریوں کو مختلف پروجیکٹ بارے بریفنگ، 1.5 ایکڑ میں پریزم آرکیڈ منصوبے کے فرسٹ فلور پر کمرشل دکانیں اور ہال، سیکنڈ، تھرڈ اور فورتھ فلور پر 44 اپارٹمنٹس تیار کیے جا رہے ہیں، ڈائریکٹر کا کہنا تھا کہ شہریوں کے لیے خصوصی رہائشی آفرز دستیاب ہیں۔
DHA मुल्तान एक ऐसी ही कॉलोनी है, एक ऐसा रेजिडेंट प्रोजेक्ट है जो एक न्यू सिटी है, जिसका प्रोजेक्ट 100 इयर्स तक चलने से भी आगे की प्लानिंग हुई है, जिसका इंफ्रास्ट्रक्चर टॉप नॉच है, जिसकी डेवलपमेंट किसी के साथ मुकाबले में नहीं आती। ये एक्चुअली क्लब अपार्टमेंट्स है जिसमें वाटर पूल है, जिम है, उसके बाद जितनी सर्विसेज अवेलेबल हैं लोगों के लिए वो इसको फैसिलिटेट करते हैं। धीरानी प्रोग्राम के तीसरे मरहले का आगाज। मुल्तान सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट की जानिब से रजिस्ट्रेशन शुरू। दरख्वास्तों की वसूली का सिलसिला 30 अगस्त तक जारी रहेगा। छुट्टी के रोज शहर औलिया के पार्कों की रौनकें दुबाला। फैमिलीज और बच्चे तफरीही मकामात पर पहुंच गए। बच्चे झूलों से लुत्फानंदोज हुए। शहरियों का कहना है कि हफ्ते में एक दिन फैमिलीज के साथ जरूर गुजारना चाहिए। और मुल्तान में चाटी वाली लस्सी पसंदीदगी में सबसे आगे। देसी जायके से भरपूर ठंडी सौगात ने बोतलों को पीछे छोड़ दिया। शहरियों के मुताबिक चाटी वाली लस्सी जिस्म को ठंडक देती है और मेदे के लिए बेहतरीन है।